अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशबात रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे थे सुने तमन्मुन आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। ये दोस्तों, जैसा कि थंबनेल में आपने देखा है कि जिसमें मैं हमने दावा किया है कि इस बार अगर आपने बर्फबारी देखनी है तो मरी नथिया गली नहीं, बल्कि आपको इस तरह के पानी के खूबसूरत झरने और ख़ूबसूरत तरीन एक और सियाती मकामात जो कि रावलपिंडी इस्लामाबाद से सिर्फ 4 घंटे की मसाफत पर है, वहाँ हम आपको कह रहे हैं कि बर्फबारी देखने के लिए आप जाएं। अब ये इलाका कौन सा है, काफ़ी सारे दोस्त तो ये पॉइंट देखने के बाद समझ गए होंगे कि मैं किस मुकाम की बात कर रहा हूँ, और जिनको नहीं पता उनको भी हम बता देते हैं। लेकिन एक चीज़ का आपको बिल्कुल इल्म नहीं होगा, और वो ये कि आप इस पॉइंट से उस पॉइंट तक जहाँ बर्फबारी होनी है, होती है और बड़ी ज़बरदस्त होती है, एक दिन में आप बर्फबारी लाइव देखने के बाद घर वापस आ सकते हैं। ये एक अहम चीज़ है जो कि आपको बताना मकसूद है। और उससे बढ़ के भी कि ये सेफेस्ट यानी कि महफूज तरीन इलाका है बर्फबारी देखने का, जहाँ पर कम अज़ कम इस तरह के फंसने के या कोई और कोई चांस नहीं होते, क्योंकि नीचे आप जाते हैं अपनी गाड़ी पर उस मुकाम तक, और वहाँ से सिर्फ 6 किलोमीटर ऊपर आपको ज़बरदस्त किस्म की बर्फबारी देखने को मिल रही होती है। और वो 6 किलोमीटर आप अपनी गाड़ी पर भी जा सकते हैं, रोड बनी हुई है, नई कारपेटेड रोड है। नहीं तो फिर आप जीप पर भी जा सकते हैं, ताकि आप ज़्यादा महफूज तरीके से बर्फबारी को इंजॉय कर सकें। तो जी हाँ, ये मुकाम है रावलपिंडी इस्लामाबाद से सिर्फ 4 घंटे की मुसाफत पर। उसके लिए क्या करना होगा, अगर आप अपनी गाड़ी पर हैं तो सिर्फ 3 घंटे में आप आराम से बालाकोट पहुंच सकते हैं, वाया मानसेरा मोटरवे के, हज़ारा मोटरवे जो सी है उसके ऊपर जाते हुए। 3 घंटे में जब आप बालाकोट पहुंच जाते हैं तो वहाँ से फिर आपका तकरीबन 25 से 30 मिनट का फासला है केवाई का, और वहाँ से फिर ऊपर तकरीबन 15-16 मिनट लगते हैं, लेकिन मैंने इसको पूरा 4 घंटे में इसलिए कन्वर्ट किया कि रास्ते में केवाई में इस जगह पे आप रुक कर थोड़ी देर आप इंजॉय करते हैं, रिलैक्स होते हैं, उसके बाद फिर आपका सफ़र आके शुरू होता है। तो वो इलाका है जी शुगरान। जी हाँ, आप शुगरान बर्फबारी जो सी है वो लाइव देख सकते हैं, और एक दिन का टूर कर सकते हैं। इसमें बड़े आसानी के साथ टूर हो सकता है। अच्छा, अब ये कैसे हो सकता है, आप सुबह अर्ली मॉर्निंग जो है वो घर से निकले, और ये मज़ीद डिटेल पूरी मैं बताऊँगा कि कहाँ-कहाँ कैसे रुकना है, क्या करना है। लेकिन साथ-साथ आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें, और इन दिनों चूँकि सर्चिंग कम होती है तो रीच कम है, तो ये वीडियो अपने दोस्तों यारों तक इसका लिंक भी भेजें, ताकि लोगों को पता लग सके कि सिर्फ मरी नथिया गली ही नहीं आप बर्फबारी देखने के लिए जा सकते, बल्कि एक इतना ज़बरदस्त मुकाम है शुगरान, जहाँ पर आप सुबह जाएँ और शाम को आप बर्फ़ देख कर एंजॉय कर कर वापस आ सकते हैं। तो बिल्कुल चैनल हमारा सब्सक्राइब भी करें और लिंक भी दोस्तों यारों को शेयर करें। चलते हैं टॉपिक पे। तो इसके लिए जनाब सुबह सवेरे आपको एहतमाम करना पड़ेगा। पिंडी, इस्लामाबाद, अटक, जेलम किसी जगह से भी आप चलते हैं तो मैं आपको 0 पॉइंट बता रहा हूँ। पिंडी का 26 नंबर चुंगी, जहाँ से आप अपना सफ़र शुरू करें तो फिर आप बआसानी 3 घंटों में बालाकोट पहुँच सकते हैं। और यानी कि ये तो मैं वो स्पीड बता रहा हूँ जो कि जिस पे मैं चलता हूँ, यानी कि 60-70। नहीं तो यहाँ पर लोग ऐसे भी हैं कि सिर्फ़ 2 घंटों में आप वो पहुँच जाते हैं मानसेरा, और फिर आगे तकरीबन पौने घंटे में वो बालाकोट पे होते हैं। लेकिन तूफ़ानी गाड़ी नहीं चलानी, आराम से गाड़ी भी चलाएँ तो आप 3 घंटे में आप आराम से बालाकोट पहुँच सकते हैं। और बालाकोट में आप अलनूर रेस्टोरेंट पर रास्ते में थोड़ी देर के लिए रेस्ट करें, और तरना के मुकाम पे है बालाकोट शहर से तकरीबन 3-4 किलोमीटर पहले लेफ़्ट साइड पर, वहाँ पर आप नाश्ता करें, और नाश्ता करने के बाद फिर आप अगला सफ़र शुरू करें, और अगला सफ़र ठीक वहाँ से अलनूर रेस्टोरेंट से करें या अयूब पुल बालाकोट से शुरू करें। आप 1 घंटे की मुसाफत के बाद आप एग्ज़ैक्टली शुगरान पहुँच सकते हैं। तो सुबह अगर आप 6 बजे चलते हैं तो 4 घंटे नहीं, इसको 5 घंटों पे भी आप कर लें। 6 घंटे बजे चलते हैं तो ठीक 11 बजे आप शुगरान में रास्ते में चाय नाश्ता करने के बाद आप बआसानी पहुँच सकते हैं। अब ज़्यादातर जो लोगों से उनका यही सवाल था कि हमारे पास तो छुट्टी का 1 ही दिन होता है, तो 1 दिन में कैसे हम बर्फबारी देखने के लिए जाएँ?
کسی اور مقام پر، اور تو پھر ان کو لا مالا جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی چوائس ہی نہیں تھی اور کہ وہ صرف مری اور نتھیا گلی ہی جا سکتے تھے۔ لیکن اب یہ آپشن موجود ہے کہ مری نتھیا گلی کے علاوہ آپ بآسانی جو سا ہے وہ جا سکتے ہیں شکران بھی۔ پہلے روڈ بہت زیادہ خراب ہوتی تھی، نیچے کیوائی سے لے کر اوپر شکران تک کم از کم آپ کا جو راستہ تھا وہ جیپ ٹریک پر تھا، اور تقریباً 35 سے 40 منٹ لگا دیا کرتے تھے کیونکہ راستہ بہت زیادہ خراب تھا۔ لیکن اب وہ یہ 7 کلومیٹر کی جو روڈ ہے، 6 کچھ کہتے ہیں، کچھ 7 کہتے ہیں، ہم 7 ہی کہہ لیتے ہیں، 7 کلومیٹر کی جو روڈ ہے بالکل کارپیٹڈ روڈ بن چکی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کارپیٹڈ روڈ ہے جو کہ اوپر آپ کو شگران تک لے کے چلی جاتی ہے، اور ہارڈلی 15 منٹ لگتے ہیں سارے۔ اور جیسے ہی آپ کیوائی سے اوپر کی طرف چڑھتے ہیں تو چونکہ چڑھائی بہت زیادہ ہے، لہذا ساتھ ہی تقریباً 3 کلومیٹر کے بعد آپ کو برف جو ہے وہ اگر پڑ رہی ہو تو اس کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ بہتر یہی ہے، میں آپ کو ریکمینڈ یہی کروں گا کہ زیادہ برفباری کی صورت میں، چونکہ پھر سلپنگ کا ڈر ہوتا ہے، ہمارے پاس نو چین بھی نہیں ہوتی ہیں، تو ہمارے پاس لوازمات تو ویسے ہی ہوتے ہیں نا کہ ہم نے گاڑی تو لے لی، اور اس کے بعد پھر ہمارے ششکے بھی ہیں کہ ہم نے ٹورزم بھی کرنی ہے، ٹریولنگ بھی کرنی ہے، لیکن ہمارے پاس نہ تو گاڑی کے ٹائروں میں ہوا بھرنے کے لیے پمپ ہوتا ہے، نہ ٹو چین ہوتی ہے، نہ بیٹری کی لیڈز ہوتی ہیں، اور نہ ہی سنو چین ہوتی ہے۔ یہ 3 سے 4 ایسی چیزیں ہیں کہ جو کہ لازم و ملزوم ہونی چاہیے ایک ٹریولر کے پاس، جب بھی وہ کسی بھی ہل ایریا میں جائے، چاہے سیاحت کی غرض سے جائے، چاہے کسی رشتہ دار کو ملنے کے لیے جائے، چاہے ویسے جائے، کاروبار کے سلسلے میں جائے، تو یہ تو اس کی گاڑی میں یہ لازم و ملزوم 4 چیزیں ہیں جو کہ ہونی چاہیے۔ لیکن ثم الحمدللہ ہمارے پاس جو ہے اس قسم کی کوئی چیز نہیں ہوتی جو کہ ہمیں باعزت طریقے سے بحفاظت جو ہے کہیں بھی پہنچا سکے۔ لہٰذا بہتر یہ ہے نیچے کوائی میں آپ گاڑی کھڑی کریں، اور وہاں سے یہ جیپیں چلتی ہیں، 4-5 ہزار روپیہ لیتی ہیں، بہت ہوا 6 ہزار روپیہ لے لیں گے آنے جانے کا، اور پھر آپ کو ایک بحفاظت ٹور میسر ہو جاتا ہے، آپ جا سکتے ہیں۔ ان دنوں میں بھی اگر آپ چلے جائیں تو وہاں پر شگران تک آپ اپنی گاڑی میں جا سکتے ہیں۔ آگے سری پایا میڈوز ہے، بڑے خوبصورت علاقے ہیں، وہاں پر جانا ہو تو پھر آپ جیپ استعمال کر سکتے ہیں۔ عمران بھائی جنہوں نے ویڈیو بنا کے ہمیں بھیجی ہیں، ان کا نمبر میں اسکرین پہ دے رہا ہوں، ان کی اپنی جیپ بھی ہے، یہ آپ کو وہاں پر جیپ بھی ہائر کر کے دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ وہاں پر موجود ہوتے ہیں، اگر آپ کو کوئی ہوٹل بکنگ کرانی ہے، کچھ بھی کرانا ہے تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہاں، ایک بات ضرور میں آپ سے کرنا چاہوں گا کہ یہ حرف آخر نہیں ہے، کیونکہ ہم ہمیں ویڈیو بنا کر بھیجتے ہیں، اس لیے ہم ان کا نمبر اور پروموشن کی کہہ دیتے ہیں۔ باقی آپ ریٹ وغیرہ دیگر چیزیں اپنی خود سے تسلی کر لیں، ہمارا اس میں کوئی 1 روپے کا بھی کمیشن وغیرہ اس طرح کی چیز نہیں ہوتی ہے۔ ہمارے B2B ہے کہ وہ ہمیں ویڈیوز بنا کے بھیجتے ہیں، تازہ ترین کلپنگ ہوتی ہے تاکہ ہم آپ کو انفارمیشن دے سکیں کہ اس وقت اس علاقے میں کیا کچھ چل رہا ہے، اور اس کے بدلے میں ہم ان کا نمبر اسکرین پہ دیتے ہیں تاکہ اگر ہماری وجہ سے ان کے رزق میں کوئی بہتری ہوتی ہے تو یہ ایک کاوش ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ خود بھی جانا چاہیں، ہم نے ایک اور چیز بھی شروع کی ہوئی ہے، پاکستان کے کسی بھی سیاحتی مقام پہ جاتے ہیں تو اس طرح لینڈسکیپ ویڈیو بنا کے بھیجیں، اپنا ٹور جہاں سے شروع کر رہے ہیں راستوں کی اینڈ تک مکمل ڈیٹیل بھیجیں، اور ہم کا مکمل ولاگ لگائیں گے اپنے چینل پہ، اور جو بھی آپ کام کرتے ہیں آپ کی بھی ہم اسی طرح نمبر بھی لگائیں گے اسکرین پر، اور آپ کی پروموشن بھی کریں گے کہ اگر پاکستان کے کسی حصے میں بھی آپ کو کوئی چیز چاہیے تو یہ بھائی ہمارے پینٹ کا کام کرتا ہے، جوتوں کا کام کرتا ہے، کپڑوں کا کام کرتا ہے، غرض کہ کسی طرح کا بھی آپ بزنس کرتے ہیں تو ہم آپ کے بزنس کی فری آف کاسٹ پروموشن کریں گے اپنے اس چینل پر۔ لیکن شرط یہ ہے کہ آپ نے لینڈسکیپ ویڈیو بنا کے بھیجنی ہے، اور ایسی ڈیٹیل پر میں اپنی ویڈیو ہوں تاکہ جس سے دوسروں کو فائدہ ہو۔ ہمارا نمبر اسکرین پہ موجود ہے 0313522404، ملک عبدالصبور نام ہے میرا۔ جب بھی آپ پروگرام بنیں آپ ضرور مجھ سے رابطہ کریں، اور رابطہ کرنے کے بعد پھر ضروری ہے کہ آپ جو سا ویڈیو جس طرح ہم کہیں اس طرح بنائیں، نہیں تو لینڈسکیپ ویڈیو ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، سارے لوگ سمجھدار ہیں آج کل، ویڈیو بنانا جانتے ہیں، تو ویڈیو بنا کر بھیجیں۔ تو یہ تھا جی آئی لو شگران، جی ہاں شگران میں آپ ایک دن کا ٹور کر سکتے ہیں، برفباری انجوائے کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت ہے، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان پائیدہ باد۔